अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। डॉक्टर हुमा चिश्ती, वाइस प्रेसिडेंट COH पाकिस्तान, अपने चैनल होम्यो डॉक्टर हुमा पे आप सबको वेलकम कहती हूँ। आज का टॉपिक एक मेडिसिन के हवाले से है जो मैटीरिया मेडिका की बहुत ही वाइड रेंज यूज़ होने वाली मेडिसिन है और हम इसको पॉलीक्रेस्ट रेमेडीज़ में शामिल करते हैं। आई एम टॉकिंग अबाउट जेलसीमियम। जेलसीमियम सिम्परवायरेंस इसका प्रॉपर नेम है और कोरोलिना और येलो जैस्मीन के तौर पर जानी जाती है। यानी ये जैस्मीन के फूलों से तैयार की जाने वाली मेडिसिन है। इसके इंट्रोडक्शन के हवाले से यही बात है कि ये प्लांट किंगडम से ताल्लुक़ रखती है और मेडिसिन बहुत ही अच्छी नर्व रिलैक्सेंट है, यानी नर्वस सिस्टम को रिलैक्स करने के सिलसिले में बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल है इसका। वेरियस टाइप ऑफ पेन्स को ठीक करती है और स्पेशली इसको पैरालिटिक मेडिसिन समझा जाता है। पैरालिसिस की बहुत ही टॉप मेडिसिन के तौर पे ये जानी जाती है। इट्स अ ग्रेट एंटी इन्फ्लामेटरी रेमेडी, यानी तमाम किस्म की सोजिश और इन्फ्लामेशन को दूर करती है। इट्स एन एक्सीलेंट रेमेडी फॉर ट्राइजेमिनल न्यूरल्जिया। इसमें बहुत ही ज़बरदस्त इसका काम है। फिर ये नर्व्स पे, स्पाइनल नर्व्स पे बहुत अच्छा एक्शन है इसका। और इसके अलावा न्यूरल्जियास में यूज़ होती है। ये मिग्रेन के लिए भी बहुत ज़बरदस्त रेमेडी है। रूमेटिज़म में इसे यूज़ किया जाता है और स्पैज़मेटिक डिसऑर्डर्स को भी ठीक करती है, लाइक एस्थमा, whooping कफ। यह बहुत ज़बरदस्त काम है इसका। इट्स अ गुड आर्टेरियल सेडेटिव, यानी आर्टरीज को सिडेट करती है बहुत ज़बरदस्त तरीके से। और मार्क्ड एक्शन है इसका बहुत ज़्यादा फेशियल नर्व्स के ऊपर, इसीलिए ये ट्राइजेमिनल न्यूरल्जिया में भी यूज़ होती है। एज वेल एज एज़मा एंड ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स जो हैं इनको भी ये क्योर करती है। अगर आप कीवर्ड के तौर पे इसे याद रखना चाहें तो लर्जा और कपकपी मीन्स टू से कोरिया को भी ये बहुत अच्छे तौर पे क्योर करती है। याद रखिए कि पेशेंट में ये चीज़ बहुत मौजूद होती है। क्लिनिकल यूज़ के हवाले से आपको बताती चलूँ कि यह हाइप्रेमिया में यूज़ होती है, इंसोमिया में यूज़ की जाती है, यानी कि बेख्वाबी के आलम में इसे इस्तेमाल करवाया जाता है। साथ ही साथ अगर मेंटल इरिटेबिलिटी हो, यानी बहुत ज़्यादा इरिटेशन और चिड़चिड़ापन की कैफियत हो, तो उसे ये ठीक करती है। फिर ये ओवेरियन और यूट्राइन पेन्स के लिए बहुत ज़बरदस्त रेमेडी है। आई मीन टू से कि PID के सिलसिले में बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। PID यानी कि मेडिकल टर्मिनोलॉजी है जिसे हम पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिजीज़ कहते हैं। फीमेल डिसऑर्डर्स हैं, जितने भी फीमेल डिसऑर्डर्स उनमें यूज़ की जाती है। डिस्मेनोरिया में बहुत अच्छा रोल है बिकॉज इसमें भी स्पाज्मोडिक प्रॉब्लम्स आती हैं। फिर ये निमोनिया, ब्रोंकाइटिस, ड्रूपिंग ऑफ लॉ जॉ में बहुत ज़बरदस्त है। इसके अलावा पैरालिटिक कंडीशंस के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। मस्कुलर वीकनेस की बहुत ज़बरदस्त मेडिसिन है क्योंकि मसल्स के ऊपर बहुत अच्छे तौर पे एक्ट करती है और वीक मसल्स को स्ट्रॉन्ग करती है, एज ए टॉनिक काम करती है। वीक ऑक्यूलर मसल्स हों, यानी आँखों के जो मसल्स हैं अगर वो वीक हो जाएं तो उसकी वजह से अक्सर औक़ात जब टॉसिस हो जाता है या आईलिड ड्रॉप कर जाती है तो उसके लिए हम इसे इस्तेमाल करते हैं। फिर मेंटल एपैथी में बहुत ज़बरदस्त है कि जहाँ याददाश्त बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गई हो वहाँ हम इसे यूज़ करवाते हैं। मसल कोऑर्डिनेशन के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, इसके डिसऑर्डर्स को ठीक कर देती है। याद रखिए अगर सन हीट की वजह से डिप्रेशन हो गया हो और इस तरह की कंडीशन हो गई हो माइंड की, तो जलसीमियम ज़रूर याद रखिए। अब बात करते हैं हम इसके पर्सनालिटी एनालिसिस के हवाले से। तो पेशेंट बहुत ज़्यादा लेज़ी होता है, चुपचाप लेटा रहना चाहता है, बहुत वीक होता है। लेकिन इसका अगर आप फेस ऑब्ज़र्व करें तो ये तमतमाया हुआ सा आपको रेड सा फेस नज़र आता है। लर्जे की कैफियत आपको फुल बॉडी में नज़र आएगी और दिमागी तौर पे बहुत वीक होता है पेशेंट, इरिटेबल होता है। और नींद इसकी चूँकि बहुत ज़्यादा ये स्लीपलेसनेस भी पाई जाती है, तो इसमें ये नींद में क्या होता है कि फ़ुज़ूल बातें करता है, इसको डर सा होता है। और याद रखिए कि जितनी भी फ़ियर से पैदा होने वाली कंप्लेंट्स हैं ये उसको भी क्योर करने के सिलसिले में जलसीमियम इज़ द बेस्ट रेमेडी। फिर पेशेंट चकराता बहुत ज़्यादा है, इसका डिजीनेस की कंडीशन पाई जाती है, धुंधलापन आँखों में होता है। इट्स अ गुड रेमेडी फॉर समर इन्फ्लुएंजा, यानी गर्मियों के नज़ला ज़ुकाम में बहुत ज़बरदस्त है। और इसके स्पेशल सिम्टम्स के हवाले से अगर मैं बात करूं तो यूरिन पास करते हुए पेशेंट को सर दर्द अगर हो रहा हो तो वो बहुत बेटर हो जाता है, यानी कि यूरिन पास करने से इसकी कंप्लेंट्स में बेहतरी आती है। और फिर ऐसा है कि अज़ा में, इसके ऑर्गन्स में हैवीनेस होती है ड्यू टू पैरालिटिक कंडीशंस और किसी भी बुरी खबर के सुनने से, स्पेशली एग्ज़ाम्स से पहले
اگر کوئی غصہ ہو یا غصے کے برے اثرات ہوں، یہ تمام کنڈیشنز میں یہ بہت اچھا کام کرتی ہے۔ اور نزلہ اور زکام جس میں اسپیشلی صبح صبح بہت زیادہ سنیزنگ ہوتی ہو اور پتلا زکام ہوتا ہو 3 قسم کا، تو بالکل واٹری لائک اس میں بھی یہ بہت زبردست ہے۔ سر درد میں بہت اچھا کام کرتی ہے، جہاں آنکھوں کے حصوں میں درد ہوتا اور وہ رک جاتا ہو آ کے۔ پھر فیمیلز کی جتنی بھی پرابلمس ہیں، وہ پیریڈ سے پہلے ہوں یا بعد ہوں، ان میں بہت زبردست ہے۔ اور اس کے سٹولز کے حوالے سے بتاتی چلوں کہ یہ یلوش ہوتے ہیں ڈیو ٹو بائل، کیونکہ اس میں بائل بہت زیادہ ہوتی ہے۔ پیشنٹ لیٹا رہنا چاہتا ہے، آرام کرنا چاہتا ہے۔ اس کے جو فیس کے مسلز ہوتے ہیں، کنٹریکشن ہوتی ہے ان میں بہت زیادہ، یعنی کہ تنگی اور سکڑاؤ کا احساس ہوتا ہے، جس کی وجہ سے پیشنٹ بولنا جو ہے وہ مشکل فیل کرتا ہے۔ اور یاد رکھیے ڈراپنگ آف جا کے لیے بہت زبردست ریمیڈی ہے، اسپیشلی جو لوور جا ہے، نیچے کا جبڑا جو ہوتا ہے، اگر وہ لٹک جاتا ہے تو اس سلسلے میں یہ بہت زیادہ کیوریٹیو میڈیسن ہے۔ نگلنے میں جو تکالیف ہوتی ہیں وہ بھی پیرالٹک کنڈیشنز کی وجہ سے سم ٹائم ہوتی ہیں، ڈسفیجیا کی کنڈیشن ہو جاتی ہے، وہاں پر بھی یہ بہت اچھے طور پہ کام کرتی ہے۔ یاد رکھیے کہ جلسیمیم کے پیشنٹ کو پیاس بالکل بھی نہیں لگتی، اور اس کی جو لیور کی کنڈیشن ہے وہ بھی انفلیمڈ ہوتی ہے، لہٰذا یہ انفلامیشن کے لیے بھی ایک اچھی ریمیڈی ہے۔ اور اسپیسیفک سمٹم جو میں نے آپ کو بتائی کہ اگر کسی بھی خبر سے اچانک ڈائریا ہو جاتا ہے تو اس کے لیے بہت زبردست ریمیڈی ہے۔ یہ بلیڈر کے پرالسس کے لیے بہت اچھی میڈیسن ہے، یہ مثانے کے فالج کی بات کر رہی ہوں میں۔ اور اٹس گریٹ اینٹی سفلائٹک میڈیسن، یعنی اینٹی سفلائٹک جتنی بھی کمپلینٹس ہیں ان میں بہت اچھے طور پہ یہ کام کرتی ہے۔ بہت ہی امپورٹنٹ ایک بات کہ فیمیل جو اسپیشلی ڈیلیوری کے دوران ان کی اگر اوس کی اوپننگ نہیں ہو رہی ہو تو اٹس اے بیسٹ ریمیڈی ٹو اوپن دی اوس۔ یوٹرائن کنڈیشن کے حوالے سے بات ہو رہی ہے تو بتاتی چلوں کہ اس میں فیلنگ آف سینسیشن ایسی ہوتی ہے، کلاز لائک سینسیشن ہوتی ہے، بالکل ایسے جیسے کہ شکنجے میں پھنس گیا ہو، ایسی کنڈیشن ہوتی ہے آرگن کی۔ اور پسینہ رکنے کی وجہ سے اگر کہیں نمونیا کی کنڈیشن پیدا ہو جائے تو جلسیمیم کو ضرور یاد رکھیے۔ پیشنٹ کو ایسا لگتا ہے جیسے کہ حرکت نہیں کی تو اس کے ہارٹ کی جو پیلپیشن ہے وہ بند ہو جائے گی، یعنی کہ دل کی دھڑکن بالکل بند ہو جائے گی، ایسا فیل ہوتا ہے۔ یہ اس کی پیکولیئر سمٹم ہے۔ اس کے علاوہ یہ اسپائنل انفلاممیشن میں بہت زبردست ہے کہ ریڑھ کی ہڈی کا اگر ورم ہو، پین ہو، جو لمبیگو جسے کہا جاتا ہے، کمر درد، اور ٹانگوں اور کندھوں میں بھی جاتا ہو۔ اس کے علاوہ پیشنٹ کے پاؤں آپ کو کولڈ ملیں، ٹھنڈے ہوں اور لرزے کی شدت ہو تو پیشنٹ چاہتا ہے کہ اسے پکڑ لیا جائے اور سنبھال کے رکھا جائے، یہ کنڈیشن آپ کو ملے گی اس میں جلسیمیم میں۔ یاد رکھیے کہ جلسیمیم کی جو علامات ہیں حرکت کرنے سے بڑھ جاتی ہیں، اور کسی بھی قسم کی ایکسائٹمنٹ سے اور جذبات سے اس کی جو کمپلینٹس ہیں وہ بڑھ جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ آندھی اور بارش کی وجہ سے بھی پیشنٹ کی جو کیفیت ہے وہ ڈسٹرب ہوتی ہے اور اس کی وجہ سے پریشانی ہوتی ہے۔ تو اس کو ہم 30 میں یوز کرتے ہیں، 200 میں یوز کرتے ہیں، اور 1 mm بھی یوز کی جاتی ہے۔ بہت ہی زبردست ریمیڈی ہے سنیزنگ کی کیفیت میں۔ اگر ہم اس کو، یہ میں آپ کو یعنی اپنا ایکسپیریمنٹ بتاتی چلتی ہوں، اپنے ایکسپیرینس کے حوالے سے بتاتی ہوں کہ جب سنیزنگ کی کیفیت ہوتی ہے اس میں ہم اس کو جب 200 میں یوز کراتے ہیں، جسٹ 1 or 2 ڈوزز جو ہیں پیشنٹ کو بہت اچھے طور پہ ریلیف دے دیتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، کسی نیکسٹ ٹاپک تک کے لیے اللہ حافظ۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے۔ کسی بھی ٹاپک کے حوالے سے آپ انفارمیشن چاہتے ہوں تو آپ مینشن کر دیجیے، آپ کی ویڈیو اس پہ بنائی جائے گی اور اس کی آپ کی جو رائے ہے اس کو ہم ضرور جو ہے انڈیکیٹ کریں گے۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔